खबरों का सिलसिला इतना ही, लेते हैं छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद आप देख सकेंगे प्रोग्राम जरा बच के। मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल अशरफ मेडिकल सरगोधा। एड्रेस अशरफ मेडिकल सेंटर, कैंची मोड़, लाहौर रोड, सरगोधा। फोन नंबर 0483225200 up to 10। मोबाइल नंबर 03213335। शालीमार, लज्जत की बात जायके के साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। ओ भाजी कोई चंगी मियारी ते सस्ती दी चाह दे दियो। ये सारियां खूबियां ते सिर्फ अमीत चाह ची ने। अमीत चाह ते तू भी मौके तो फायदा उठा। दुकानदार भरावां लई खुशखबरी है कि 3 कार्टन खरीदण नाल कूपन फ्री हासिल करो ते कुरानदाजी शामिल हो जाओ। अमीत चाह लेके आ ते मौके तो फायदा उठा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं तेरे नाम से आगाज़ किया करता हूँ और तू मेरे काम को आसान बना देता है। प्यारे लिसनर्स एंड व्यूअर्स, मैं हूँ आप सबका अपना मेज़बान इनाम खान और आज के बिग न्यूज़ के बिग प्रोग्राम ज़रा बच के में, बल्कि ज़रा बच के नहीं, ज़रा हट के में मेरा साथ देंगी मेरी को होस्ट अलीशा। जी अलीशा, वेलकम। क्या ख्याल है अलीशा कि हम रब ज़ुल जलाल के बाबरकत नाम से अपने प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। प्यारे लिसनर्स व्यूअर्स, आज का प्रोग्राम ज़रा अपनी नौइयत का मुनफरद प्रोग्राम होगा। जैसा कि आप सब जानते हैं कि हम एक लेजेंड से, एक अजीम फनकार से, एक खूबसूरत कलाकार से महरूम हो गए। मेरा इशारा यकीनन उमर शरीफ साहब की तरफ है। वो हम सबको छोड़ के अपने खालिक हकीकी से जा मिले। परवरदिगार उनके लिए उनकी अगली मंजिलें आसान फरमाए। अलीशा, आप जानती हैं कि हमने आज उमर शरीफ के लिए ये ताज़ीती रेफरेंस का एहतमाम किया और हमारे साथ बड़ी खूबसूरत पर्सनैलिटीज़ जो हैं आज इस ताज़ीती रेफरेंस में मौजूद हैं। सबसे पहले मैं जिक्र करूँगा साबिक डायरेक्टर इंफॉर्मेशन पंजाब और साबिक डायरेक्टर आर्ट्स काउंसिल सरगोधा डिवीज़न, और इसके बाद फिर बहुत से डिवीज़न्स में उन्होंने अपनी खूबसूरत महारत का लोहा मनवाया। एज अ एडमिनिस्ट्रेशन उन्होंने अपने आप को प्रूव किया। जी, मेरा इशारा जनाब नज़ीर खालिद साहब की तरफ। बहुत शुक्रिया नज़ीर खालिद साहब, आपने स्पेशली आज हमारी इन्विटेशन से आप लाहौर से तशरीफ़ लाए। और मेरे आज के अलीशा दूसरे मेहमान साबिक डायरेक्टर आर्ट्स काउंसिल, खूबसूरत ब्रॉडकास्टर, बहुत प्यारी आवाज़ के मालिक, लिखत में अपना मुकाम खुद रखते हैं, ड्रामा राइटर भी हैं, डायरेक्टर भी हैं। मेरा इशारा तारिक अबूज़र साहब की तरफ है। वेलकम तारिक साहब। जी, हमारे साथ मौजूद हैं कामरान ईसा खिलवी साहब, मारूफ संगीतकार, ऑलराउंडर आर्टिस्ट आसिम लुधियानवी साहब। जी लिसनर्स, इसके साथ हमारे साथ मौजूद हैं बहुत खूबसूरत फनकार जिनको सरगोधा पे और सरगोधा को उन पे है नाज। मेरा इशारा जनाब शेख अरशद साहब की तरफ। जी, हमारे साथ वर्सटाइल आर्टिस्ट कासिम अली साहब, सीनियर तजियाकार, ब्रॉडकास्टर, खत्तात और शायर सैयद अनवर साहब। सैयद अनवर साहब के साथ हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं इंतहाई काबिल तारीफ़, इंतहाई काबिल कद्र, इज़्ज़त की निगाह से देखे जाने वाले ब्रॉडकास्टर, सहाफ़ी, अदीब, शायर, और मैं क्या क्या कहूँ जनाब मेरा इशारा मुमताज़ आरिफ साहब की तरफ है। जी, मैं आपको बताता हूँ अलीशा, हमारे साथ आज मौजूद हैं मुल्क के मारूफ रेडियोलॉजिस्ट जनाब डॉक्टर इरशाद। लिसनर्स एंड व्यूवर्स, हम गाहे बगाहे आपकी मुलाकात सबसे करवाते रहेंगे और सबसे पहले मैं वेलकम कहूँगा अपने आज के इंतहाई काबिल एहतराम मुअज़्ज़ज़ मेहमान जनाब नज़ीर खालिद साहब को। वेलकम सर, अस्सलाम वालेकुम। बहुत मेहरबानी जनाब। वालेकुम अस्सलाम। नज़ीर खालिद साहब, जैसा कि आप जानते हैं कि आज का हमारा यह ताज़ीती रेफरेंस जो है वो उमर शरीफ साहब के नाम है और शाम उमर हमने आज की इस तकरीब का नाम जो है वो चुना है। तो आप इतनी दूर से तशरीफ़ लाए हमारी स्पेशली रिक्वेस्ट पे, फर्स्ट ऑफ ऑल तो थैंक्स वेरी मच सर। तो आप क्या कहेंगे उमर शरीफ साहब का, अगर हम माजी से लेके आज तक का सफ़र देखें तो आपका मैं समझता हूँ बड़ा वसी एक्सपीरियंस है फनकारों के हवाले से। जी, अर्ज़ ये है कि मैं फ़िलहाल तो 2 जुमले ही बोलूँगा। एक तो बेहद अफसोस हो रहा है इस बात पे कि वो शख्स जो हज़ारों के नहीं लाखों के मजमे हंसाता रहा है, हम उसके लिए गमज़दा बैठे हैं और इस छोटी सी गैदरिंग में हम कोई ऐसी बात भी नहीं कर सकते। हमने इस वक्त जो है उनके
ان کی تعزیتی ریفرنس ہے، ظاہر ہے ان کے ہم گفتگو تو ان کے بارے میں کریں گے، لیکن کوئی ہنسی مذاق والی بات جو ہے وہ قریب بھی ہمارے نہیں پٹک سکتی۔ بے شک۔ دوسری بات یہ ہے کہ جتنا کام انہوں نے کیا ہے، جتنا انہوں نے نام پیدا کیا ہے، میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے معرض وجود میں آنے سے لے کے اب تک ہم نے جتنے آرٹسٹ پیدا کیے ہیں ان میں ایک بہت ہی صف اول کا جو بہت آگے کھڑا ہے سب کے، یہ وہ آرٹسٹ ہے جس سے ہم محروم ہیں۔ بے شک۔ اور یہ ایک بہت بڑا اس لحاظ سے تو نقصان ہے ہمارا آرٹ کی دنیا میں۔ تو فی الحال میں یہ گفتگو کروں گا، باقی پھر باقی دوست جی انشاءاللہ آپ سے سوال و جواب کی صورت چلتی رہے گی۔ جی علیشہ، میں اس سے پہلے کہ جناب طارق ابوذر صاحب ہمارے ایکس ڈائریکٹر سرگودا آرٹس کونسل اور بہت سی تعریفیں ان کے ساتھ جڑی ہیں، ان کی طرف چلوں، چونکہ علیشہ آپ کا بھی بیسیکلی تعلق میں سمجھتا ہوں کراچی سے ہے، اور ماشاءاللہ آپ کی بھی بڑی قربت رہی، آپ نے ان کو فیس ٹو فیس دیکھا بھی، ان کے ساتھ کام بھی کیا، تو آپ ان کے بارے میں علیشہ کیا کہیں؟ بالکل ضرور انعام خان صاحب، میں کیونکہ میں نے 17 سال کراچی میں گزارے ہیں، جو کہ جناب عمر شریف صاحب میرے علاقے میں ہی رہتے ہیں، گلشن اقبال ٹاؤن میں، تو ان کے بارے میں زیادہ الفاظ تو نہیں ہیں میرے پاس، کیونکہ ایک ایسی ہستی، ایک ایسے انسان جو ہمیشہ جنہوں نے لوگوں کے چہروں پہ مسکراہٹ بکھیری ہے۔ کچھ ایسے لوگ بھی تھے کہ جو بیماری کی حالت میں بھی انہوں نے ان کی کامیڈی سنی تو شاید ان میں زندگی کی رمق پیدا ہوئی۔ تو ایک ایسے انسان اب ہمارے بیچ میں نہیں ہے، ایک وہ ان کا جو تعلق ہے وہ زندگی سے ختم ہو چکا ہے۔ مجھے ان کی ایک بات بہت اچھی طرح یاد ہے کہ جناب عمر شریف صاحب نے بولا تھا کہ میں زندگی میں کسی چیز سے نہیں ڈرتا، مجھے کسی چیز سے خوف نہیں آتا، لیکن کہیں نہ کہیں ان کی زندگی میں ان کو کچھ ڈر تھا، اور انہوں نے جب وہ بولا کہ میں قبر سے ڈرتا ہوں، مجھے قبر سے خوف آتا ہے، تو جب انہوں نے یہ الفاظ ہمارے فیس ٹو فیس ہمارے سامنے بیٹھ کے ادا کیے تھے تو سر یقین مانیں کہ ہماری شاید زندگیوں کا رخ چینج ہو گیا تھا۔ ہماری زندگیوں میں بہت ساری تبدیلیاں اس ایک لفظ سے، کہ اگر ایک اتنا بڑا کامیڈی کا بادشاہ، بے تاج بادشاہ اگر یہ بات کہہ رہا ہے تو یقیناً اس میں اثر ہے۔ آپ کی بات بالکل درست ہے، اور ایسی ویڈیوز بھی وائرل ہوئی جس میں انہوں نے یہ بات بارہا کہی۔ دیکھیں، ساری دنیا کو ہنسانے والا اس وقت ہم سب کو غمگین اور افسردہ کر کے چلا گیا۔ یہ ضروری نہیں ہوتا سامعین محترم، لسنرز پیارے ویورز، کے دکھ آنکھوں کے ذریعے بہتے ہوئے آنسوؤں ہی کی صورت میں ہو، دکھ دل سے محسوس کیا جاتا ہے۔ آج عمر شریف صاحب کے چلے جانے کے بعد ہم کس قدر اداس ہیں، کس قدر ہم غمگین ہیں، کس قدر ہم پریشان ہیں کہ خلا جو عمر شریف چھوڑ گئے، جیسے کہ ہر بڑے فنکار کے چلے جانے کے بعد ہر زدام یہ لفظ ہوا کرتا ہے کہ ان کا یہ خلا کوئی پر نہ کر سکے گا، لیکن یہ دنیا داری ہے۔ ایک پنجابی کا محاورہ یاد آ رہا ہے کہ اے چلو چلی دا میلہ اے، اتھے بیٹھ کسے نہیں رہنا، میرے ویندیاں ویندیاں کئی ہو گئے تے کئیاں دے ویندیاں ویندیاں میں ہو جانا۔ لسنرز آئیے چلتے ہیں ہم اپنے سرگودا کے لیجنڈ، جن کا تعلق تدریس سے بھی ہے، صحافت سے بھی ہے، آواز کی دنیا سے بھی ہے، جناب میرا اشارہ طارق ابوذر صاحب کی طرف ہے۔ آئیے پوچھتے ہیں کہ ان کے عمر شریف صاحب کے بارے میں کیا خیالات ہیں۔ جی طارق صاحب۔ بہت شکریہ انعام خان صاحب۔ نذیر خالد صاحب نے 2 جملوں میں یہ بات مکمل کر دی ہے، لیکن میں اپنے چند ٹوٹے پھوٹے الفاظ میں کہ عمر شریف صاحب بہت بڑا نام، یہ اس طرح ہم یہاں جو لوگ بیٹھے ہیں، چند لوگ بیٹھے ہیں، یہ ہماری ذات تک نہیں، ہمارے ملک تک نہیں، بلکہ دنیا بھر میں جہاں جہاں اردو بولی اور سمجھی جاتی ہے، عمر شریف ان میں مقبول ترین آرٹسٹ ہے۔ اور جس دن یہ اللہ کو پیارے ہوئے ہیں، آپ نے دیکھا کہ دنیا بھر کے چینلز جو تھے ان پہ صرف ایک ہی بڑی خبر تھی، وہ عمر شریف صاحب کے حوالے سے تھی۔ عمر صاحب سے میری چند ایک ملاقاتیں ہیں، جب وہ ایک عرصہ لاہور میں شفٹ ہوئے اور انہوں نے وہاں پہ ایک شمع تھیٹر کا آغاز کیا، اپنی والدہ مرحومہ کے حوالے سے انہوں نے اس تھیٹر کا نام رکھا۔ اور شروع میں جب یہ تھیٹر شمع سینما سے شمع تھیٹر میں بدل رہا تھا تو ایک عام یہ لوگوں کی رائے تھی کہ کراچی کا رہنے والا، بے شک بڑا نام ہے، اردو سپیکنگ ہے، یہ لاہور ہے، یہاں اپنی جگت کا اپنا مزہ ہے، تو شاید عمر شریف یہاں کامیاب نہ ہو سکے۔ لیکن پھر ہم سب نے دیکھا کہ لاہور کے اس زمانے میں الحمرا اور دیگر جتنے تھیٹر تھے
عمر شریف کے آنے کے بعد اور جب اس تھیٹر کا آغاز ہوا اور وہ مکس تھیٹر تھا, اردو پنجابی مکس تھیٹر تھا, تو عمر نے کمال کام کیا اور بہت بے شمار خوبصورت ڈرامے دیے اور دیگر تھیٹر کو ہلچل پڑ گئی کہ اب ہمارا کیا بنے گا. یہ وہ زمانہ ہے کہ کراچی سے آ کر لاہور جیسے جہاں پہ پیور پنجابی بولی جاتی ہے, ایک اپنا ایک لہجہ ہے, ماجی لہجہ لاہور کی پنجابی کا, اور اس لہجے میں آ کر انہوں نے اپنی اردو کو پنجابی میں جو کنورٹ کیا وہ کمال تھا اور بہت کامیاب آرٹسٹ. میرے طارق ابوذر صاحب بڑی معذرت کے ساتھ قطع کلامی کی معافی چاہتے ہو, آپ نے بڑی خوبصورت یادوں کو آپ نے دہرایا, اور آپ کی اس بات سے مجھے یاد آ رہا ہے کہ عمر شریف صاحب کے شمع تھیٹر بنانے کے بعد لاہور میں باقاعدہ تھیٹر کا پوزیٹیو کمپٹیشن سٹارٹ شروع ہو گیا تھا. بالکل صحیح ہے. اور یہ وہ زمانہ ہے جب سہیل احمد کا نام بہت آ رہا تھا, اپ ہو رہا تھا, اور لیکن سہیل کو بھی پھر عمر کے پاس جا کے کام کرنا پڑا. بالکل ایسے. لیکن پھر وہ واپس کراچی چلے گئے. ایک بات یہاں کہنا چاہتا ہوں کہ کامیڈی میں بڑے بڑے پاکستان میں نام ہوئے, ہمارے پڑوسی ملک میں ہوئے, لیکن عمر نے نہ صرف پاکستان بلکہ ہمارے پڑوسی ملک میں بھی جا کر اپنے اتنا بڑا نام کمایا کہ پھر وہ بس گئے چلے ہیں تو پھر چلتے گئے ہیں, پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا انہوں نے. بالکل درست فرمایا آپ نے طارق ابوذر صاحب, بڑی خوبصورت آبزرویشن آپ کی جناب عمر شریف صاحب کے لیے. نذیر خالد صاحب, میں ایک بار پھر آپ کی طرف حاضر خدمت, آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ آپ کی آبزرویشن کا دائرہ بحیثیت ڈائریکٹر جنرل پنجاب انفارمیشن ڈپارٹمنٹ کا ذکر کروں یا آرٹس کونسل کے حوالے سے میں آپ سے بات کروں, الحمدللہ آپ کا ثانی مجھے دکھائی نہیں دیتا. آپ کی کیا آبزرویشن ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ عمر شریف کا خلا آنے والی نسلوں میں سے کیا پر کر سکے گا؟ عرض یہ جملہ جو ہے یہ اتنا عام اس کا استعمال ہوا ہے کہ عام معمولی لوگوں کے لیے بھی, لیکن آج جس بندے کے لیے استعمال ہو رہا ہے وہ بندہ بہت یہ واقعی ہی پہلی دفعہ میں سمجھتا ہوں اگر ہم یہاں پہ بولیں گے کہ یہ خلا پر نہیں ہو سکتا تو یہ پہلی دفعہ اس جملے کے ساتھ بھی انصاف ہوگا کہ جہاں اس کو بولنا چاہیے تھا وہاں بولا جا رہا ہے. تو میرے تو یہ آبزرویشن ہے کہ یہ خلا اس لیے نہیں پورا ہو سکتا کہ ایک بندے میں اتنی بے شمار صلاحیتیں تھیں کہ بہت سارے لوگوں میں وہ اگر اکٹھی کریں ہم تو پھر شاید ایک عمر شریف ہم بنا سکیں. لیکن یہ چونکہ ممکن ہی نہیں ہے, یہ قدرت کر سکتی ہے کہ بہت سارے لوگوں کو جو صلاحیت ہیں وہ الگ الگ بانٹنے کی بجائے ایک بندے میں منتقل کر دے. عمر شریف کی یہ جو طارق صاحب نے بھی بات کی ہے, میرے بھی یہ ذہن میں بات تھی کہ دیکھیں یہ زبانوں کا بڑا مسئلہ ہے جی. زبانوں کی وجہ سے ملک ٹوٹ جاتے ہیں, صوبے بن جاتے ہیں نئے. تو زبان ایسی چیز ہے, وہ اردو سپیکنگ تھا, اردو سپیکنگ میں سے آیا بندہ اور لاہور جیسے شہر میں آیا, اس نے مطلب کون سی زبان نہیں بولی. کوئی بندہ یہ کہہ سکتا ہے کہ عمر شریف جی فلاں زبان نہیں بول سکتا, کہ اس خوبصورتی کے ساتھ انہوں نے وہاں لاہور میں آ کے وہ رچ بس گئے. کبھی کسی کو یہ تو سمجھ ہی نہیں آئی کہ بھائی یہ پنجابی سپیکنگ ہے, یہ اردو سپیکنگ ہے. یہ انہوں نے یہ فرق جو ہے جو اکثر ہم ڈال دیتے ہیں, جب ہم شکست کھا رہے ہوتے ہیں تو ہم ڈال دیتے ہیں, جب ضرورت پڑے تو ہم ڈال دیتے ہیں, اس کو ہم وجہ تنازع بنا دیتے ہیں, لیکن اس نے وجہ تنازع بھی نہیں بننے دی. اور جتنے بھی پروگرام کبھی دیکھیں وی وی آئی پی کے سامنے اتنا بولڈ ہو کے اتنا بہت آگے جا کے بات کرنا, یہ بھی آپ کو پرانے پروگرام نکال کے دیکھ لیں جس میں کوئی صدر پاکستان بیٹھے ہیں یا وزیر اعظم پاکستان بیٹھے ہیں, وہاں بھی جس جرأت کے ساتھ اور جو بات انہوں نے کرنی ہوتی تھی وہ کر جاتے تھے اور وہ جھجکتے نہیں تھے. اور جھجکتے نہیں تھے تو اس کا ایک بڑا پازیٹیو امپیکٹ بھی ہوتا تھا کہ اتنی خوبصورت انہوں نے بات کی ہے. وہ جو وی آئی پی یا وی وی آئی پی بیٹھے ہوتے تھے وہ بھی اتنا ہی انجوائے کرتے تھے, اور دوسرے لوگ تو ظاہر کرنے کو بیٹھے ہوتے یا تو یہ چیزیں اب ہمیں شاید دوبارہ کسی اور میں نہ ملیں. نذیر خالد صاحب بہت خوبصورت بات. لسنرز اینڈ ویورز, سچ کہا کسی نے کہ بڑے لوگوں کی بڑی باتیں. نذیر خالد صاحب کا شمار بھی میں سمجھتا ہوں بہت بڑے لوگوں میں ہوتا ہے. انہوں نے کتنا خوبصورت پہلے میرے سوال کو کلیریفائی کیا کہ آج کل یہ جملہ
کہ خلا پر ہو سکے گا ہر عام انسان کے لیے بولا جا رہا ہے، لیکن جہاں جس بندے کے لیے بولا جا رہا ہے وہ حقیقتاً اس خلا کو کوئی مائی کا دوسرا لال پر نہیں کر سکتا۔ بہت شکریہ آپ کا نذیر خالد صاحب، اور میں آپ کا بھی طارق افضل صاحب ممنون ہوں۔ آپ کی موجودگی میں میں چاہوں گا کہ میرے اس وقت پینل کے جو دوسرے دوست موجود ہیں، علیشہ آپ بھی چونکہ میرے ساتھ کو ہوسٹ ہیں، اس سائڈ پہ آل راؤنڈر کامیڈی کنگ آف سرگودا ڈویژن، بلکہ اگر میں نے کامیڈی کنگ آف پنجاب کہوں تو بالکل بے جانا ہوگا، جناب عاصم لدھیانوی صاحب تشریف فرما ہیں، ان کے ساتھ بہت خوبصورت آل راؤنڈر فنکار کریکٹر ایکٹر ماشاءاللہ سرگودا کی شان ہیں، ارشد شیخ صاحب موجود ہیں۔ جی میں شیخ ارشد صاحب سے یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ خود ایک کامیڈین ایکٹر کیریکٹر آپ بڑی بخوبی طریقے سے سر انجام دیتے ہیں، تو آپ اس ٹائم ہم عمر شریف کے حوالے سے یہ پروگرام ہمارا چل رہا ہے بگ نیوز پہ، تو میں انہی کے حوالے سے ایک سوال پوچھنا چاہوں گی کہ آپ ایز اے خود کامیڈین ہیں، لوگوں کو ہنساتے ہیں، تو آپ عمر شریف کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں؟ اس ٹائم کیا تاثرات ہیں آپ کے اور کیا محسوس کر رہے ہیں؟ جی بے شک عمر شریف جو تھے لیجنڈ تھے، اور کہتے ہیں نا کہ کسی کا خلاف اور ہو سکے گا یا نہیں ہو سکے گا، جو بھی ہے چاہے کوئی ارشد شیخ ہے یا کوئی بھی ہے، انعام خان صاحب ہیں، کچھ گزر گئے کچھ ہیں، تو وہ ایک ہی دنیا میں آتا ہے، وہ اپنا کریکٹر نبھاتا ہے، کر کے چلا جاتا ہے۔ عمر شریف صاحب کا وہ یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کا خلاف کبھی پورا نہیں ہوگا، واقعی نہیں پورا ہوگا، کیونکہ وہ ایک ہی عمر شریف تھا اور ایک ہی نام ہمیشہ ان کا نام زندہ رہے گا۔ اب تو وہ دنیا میں نہیں رہے۔ ان سے میری ایک بار ملاقات شمع تھیٹر میں ہی ہوئی، جب ابھی ذکر کیا طارق ابوذر صاحب نے شمع تھیٹر کا، تو وہاں عاشق اور ٹائٹینک ایک ڈرامہ تھا ان کا، ہم وہ دیکھنے گئے، تو ابھی ڈرامے میں کچھ ٹائم تھا، زمرد خان سے ہمارے اچھے ریلیشنز تھے، تو انہوں نے ہمیں ان کے ساتھ ملوایا۔ میری بھی یہی خواہش تھی، معین اختر صاحب سے بھی ملاقات ہوئی، جتنے بھی امان اللہ صاحب، جتنے بھی کامیڈین تھے ان سے ملاقات ہوئی، تو میرے اندر بھی ایک جذبہ سا پیدا ہوا کہ یار میں یہ لوگوں کو ہنساتے ہیں اور اتنی محفلیں لگاتے ہیں، اور میں یعنی کہ محفلیں جہاں ہوتے ہیں تو میں بھی اپنا تھوڑا سا انداز چینج کروں اور میں بھی اسی طرح بنوں۔ تو شیخ ارشد صاحب سوری میں آپ کی بات کو انٹرپٹ کر رہی ہوں، تو کیا آپ ان سے انسپائر تھے یا آپ مجھے آپ دونوں کو انٹرپٹ کرنا ہے بڑی معذرت کے ساتھ، کال آ رہی ہے کراچی سے، کراچی سے لسنر نے ویورز میرے ساتھ اس وقت لائن پر موجود ہیں۔ پاکستان فلم انڈسٹری کا ذکر کروں یا سٹیج کی دنیا کا یا ریڈیو پاکستان یا FM 95 پنجاب رنگ کا، ایک بہت بڑا نام شیبہ بٹ میرے ساتھ لائن پہ ڈائریکٹ کراچی سے، بلکہ عمر شریف صاحب کے گھر سے موجود ہیں۔ السلام علیکم شیبہ بٹ۔ وعلیکم السلام محترم انعام خان صاحب۔ شیبہ بٹ میں اس وقت لائیو ہوں بگ نیوز کے بگ پروگرام ذرا ہٹکے میں، تو آپ کی بڑی محبت ہے، بڑا پیار ہے کہ کل آپ نے میری بات مسز عمر شریف ہماری بھابھی سے کروائی، آج آپ ان سے ہماری بات بھی کروائیں گی۔ پہلے آپ ذرا حال حوال بتائیں کہ کچھ دیر پہلے آپ عبداللہ شاہ غازی رحمت اللہ علیہ کے مزار پہ تھی، وہ سما کیسا تھا جہاں ابدی نیند سو رہے ہیں عمر شریف، اب آپ ان کے گھر آئی ہیں، گھر کا ماحول کیا ہے، ذرا ہمیں ڈیٹیل سے بتائیے پلیز۔ جی بالکل، آپ ہمارے پرائڈ ہیں انعام خان صاحب، آپ کا حکم آپ کا آرڈر، تو میں 4 دن سے یہاں پہ موجود ہوں۔ میں تو اسی وقت آپ کو پتہ ہے بھاگی ہوں، میری بہنوں نے مجھے روکا بہت کہ نہیں کرونا ہے مت جاؤ، تو میں خاموشی سے کی جوڑے میں بھاگی ہوں، میں نے ٹکٹ بھی جہاز کی اور پہنچ گئی۔ تو یہاں عمر صاحب کے گھر میں 4 دن سے اسٹے ہے، تو ان کے میں ایسے ٹرمز شروع ہوئی تھی، اور عمر صاحب کے ساتھ میں نے ورلڈ میں اتنا کام کیا ہے اور اتنا ان کے احسانات ہم سے بہت سے، تو میں کیوں نہ جاتی، آپ کو تو پتہ ہے میری طبیعت کا کہ میں وہ کام کرتی ہوں جو کوئی نہیں کرتا۔ تو میں یہاں پہنچی اور یہاں اتنے دن سے پڑھائی کری تھی، تو آج جب یہ پل تھے تو میں نے پل میں تھوڑی سی پڑھائی کر کے تو میں خود اکیلی گئی ہوں، بہت دور ہے، 1 گھنٹہ آنا 1 گھنٹہ جانا۔ تو میں وہاں پہ جب پہنچی ہوں جناب انعام خان صاحب، تو وہاں پہ
स्टार्ट में ही उनको मदफून किया गया है। डॉक्टर आबिद लियाकत के माँ बाप भी वहाँ मदफून है और एक नाथ खान कुर्शी। तो ये एजाज हमारे फनकारों में साहब को हुआ है कि उनको वहाँ मदफून है बाबा अब्दुल्ला शाह गाजी। तो जो लोग आप यकीन कीजिए इनाम खान साहब के वहाँ जो लोग जोक दर जोक फूल फेंक रहे हैं और इसके अलावा वो वहाँ पे फातिहा पढ़ रहे हैं। तो जब तक जिंदगी दुनिया की रहेगी उमर साहब को लोग वहाँ पे फातिहा पढ़ेंगे। वो वली थे, वो हमारे फनकार बहुत बड़े थे, लेकिन वो वली भी थे। तो मैं उनको सल्यूट करने गई हूँ, मैं फातिहा पढ़ने गई हूँ और ये मुझे अब बहुत दिल मुतमईन है कि मैंने कोरम पूरा किया है, उनका दर्शन भी किया मैंने 2-2.5 घंटे। बहुत शुक्रिया। इसलिए मैंने आपको जहमत दी कि आपका बड़ा करीबी ताल्लुक था उमर शरीफ साहब से। जब उमर शरीफ वर्ल्ड टूर पे निकलते थे तो हमेशा वो आपको साथ लेके जाते थे। शीबा भट्ट उनके साथ रहती थी। शीबा भट्ट उनके प्लेस का, उनके ड्रामे का, उनके शोज का हमेशा हिस्सा रही है। शीबा, हमें आप पे भी प्राउड है और हम आप पे भी फख्र महसूस करते हैं और उमर शरीफ पे भी। आप अब जरा घर का हाल बताइए कि इस वक्त उमर शरीफ के घर में क्या कैफियत है? उमर शरीफ के घर में ये था कि उन्होंने अपना का कमरा, मेरा ख्याल है जो बहुत कम लोग बनाते थे, उन्होंने एक इबादत के लिए अलग कमरा रखा हुआ था जी, जहाँ बुजुर्गों ने दीन की मज़ारों की चादरें थी, हजरत इमाम हुसैन की शबी थी, अलम था, खाना काबा का बहुत बड़ा पैनाफ्लेक्स था जो काबे की तरफ होता था और हम वहीं नमाज पढ़ते थे, सलाम करते थे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोजा था, दोनों तरफ वो इस अकीदत में थे कि जब नमाज पढ़ो तो जैसे हर चीज आप लोगों ने अपनी अलग जगह रखी है कि मेकअप के लिए ड्रेसिंग है, काम के लिए, सोने के लिए बेड है, तो इबादत के लिए अलग कमरा क्यों नहीं है? उन्होंने उसके लिए एक स्पेशल कमरा बनाया। हम लोग ही जाते थे जैसे हम मस्जिद में नमाज पढ़ने जाते हैं। माशाल्लाह। आप भाभी बात कर रही हैं? भाभी बात कर रही हैं? जी जी मैं बोल रही जी, हूँ। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह। भाभी बात करें आप प्लीज। जी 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 तो हमारी तो क्या लोग वहाँ आके मन्नतें उठाते थे और उनकी सबकी मन्नतें पूरी होती थी अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह के कसम से। और अल्लाह ने बड़ी इज्जत दी उस कमरे की वजह से, उमर को बहुत बहुत मुश्किलों से निकाला। बिल्कुल ठीक। व्यूअर्स, आप देख रहे हैं और सुन रहे हैं कि इस वक्त मेरे साथ मिसेज उमर शरीफ मौजूद हैं कराची से लाइव बिग न्यूज के बिग चैनल पर। आप आवाज सुन रहे हैं मेरी बहन की, मेरी भाभी की। भाभी, आपसे एक सवाल करना चाहूंगा, एक सवाल आपसे करना चाहूंगा, आपसे गुफ्तगू जारी। मुझे सिर्फ ये बताइए कि कोई एक ऐसी बात, वैसे तो वो शख्स जिसका नाम उमर शरीफ था वो खूबियों का एक मुजस्सम था, एक मीनार था खूबियों का, लेकिन उमर शरीफ की कोई एक खास बात जो मेरी बहन को बहुत अच्छी लगती हो? वो बात इज्जत में है, जितना बोलना था बोल ली। हमारी नईमा गर्ग साहबा है, इनका एक लाइन ये हमारे के बहुत बड़े जी जी जी, ठीक हो गया, ठीक। ये रहीमा गर्ग जो हमारे साथ अमेरिका गई, उमर साहब के साथ भी इन्होंने बेतहाशा काम किया। जी जी, इनसे बात करवा दीजिए जरा। ये उमर शरीफ साहब के बारे में क्या कहती है? उमर साहब की जी, वालेकुम अस्सलाम। पहले तो हम सब लोग आपके उमर शरीफ भाई की फैमिली के दुख में बराबर के शरीक हैं। मैं बिग न्यूज के बिग प्रोग्राम जरा हटके में ताज़ीती रेफरेंस में मौजूद हूँ सरगोदा से लाइव। तो आप क्या कहेंगी इस बहुत बड़े सानहे पे? बस ये कहेंगे कि हमारा शहजादा तक चला गया हमें छोड़ के, मगर सबके दिलों में है और हमेशा कायम दायम रहेगा। वो हमारा हीरो था और अल्लाह ने बहुत गिफ्ट किया था। बहुत शुक्रिया। अल्लाह पाक आपको हम सबको सब्र जमील अता करे। बहुत शुक्रिया शीबा। इस वक्त मैं घर की कैफियत को महसूस कर रहा हूं और मैं नहीं चाहता कि मजीद कोई ऐसी बात करके आप सब लोगों को अफसरदा करूं। बहुत शुक्रिया। बाकी फिर हम आपको दोबारा लाइन पे लेंगे शीबा, पर्सनल आपसे गुफ्तगू करने के लिए। जी जी जी, सलोमी बात कर रही हैं। की मशहूर स्टेज आर्टिस्ट है, इन्होंने हमारे साथ बहुत काम किया। हमारी बहुत ही लेजेंड फनकार है, बहुत नाइस। सलोमी, ये बात कीजिए। इनाम खान साहब हमारे पाकिस्तान के हीरो है, सीसीके के जी जान है इनाम खान साहब। तो इन्होंने सरगोदा में ना बहुत सारे बंदों को बुला करके ना उनके साथ ये बात कीजिए। सलोमी से बात। जी लिसनर्स एंड व्यूअर्स, बिग न्यूज के बिग प्रोग्राम में इस वक्त पाकिस्तान स्टेज और टेलीविजन का एक बहुत बड़ा नाम कराची से
सलोमी को कौन नहीं जानता, हम सब लोग पहचानते हैं। और ख़ास तौर पे उमर शरीफ और मोइन अख्तर साहब के साथ जिस लेजेंड अदाकारा ने काम किया उनका नाम सलोमी है। और खुशबख्ती है कि इस वक्त हमारे साथ लाइन पे मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम सलोमी जी। वालेकुम अस्सलाम। आप खैरियत से हैं? अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। इस दुख की घड़ियों में आप क्या कहना चाहेंगी? बस सबसे पहली बात तो ये है कि जब से उमर हमें छोड़ के चला गया, खैर तो मेरे लिए बताते खुद मैं अपनी बात कर रही हूँ, खैरियत से मैं नहीं हूँ। और बहुत बड़ा सदमा है मुझे पाकिस्तान के जितने भी आर्टिस्ट हैं, उसके अलावा दुनिया में जितने भी पाकिस्तानी ड्रामे देखते थे उमर के, दुनिया में पाकिस्तान के और उमर शरीफ के बड़े फैंस हैं। और जितनी भी दुनिया में फैंस हैं उमर के, मैं उनसे ये रिक्वेस्ट करूंगी कि उमर के लिए जितना पढ़ सकते हैं उमर के लिए पढ़ें, क्योंकि उमर ने सारी जिंदगी सब लोगों को हंसाया है। अब उनका फर्ज है उमर के लिए पढ़ें और जितना पढ़ सकते हैं पढ़ें, क्योंकि ये उमर को होगा पब्लिक का। तो मैं ये चाहूंगी कि उमर के लिए पढ़ें। बाकी रही बात मेरी, और मुझे तो बेइंतहा दुख है, सब आर्टिस्टों को बेइंतहा दुख है। बस ये समझ लीजिए कि मेरे जिस्म का हिस्सा मुझसे जुदा हो गया और हम लोग उमर को नहीं भुला सकते, ऐसी शख्सियत नहीं भुला सकते। और सबसे बड़ी बात ये कि उमर की जो ख्वाहिश थी गाजी अब्दुल्ला शाह रहमत अलैह, जी वही उनके बड़े मानने वाले थे, पैगंबर के बड़े मानने वाले थे। और उनके अहाते में उनको बुलाया गया, गाजी बाबा ने उनको बुला लिया और वहीं पे चला गया और एक जन्नत का टुकड़ा समझ लें कि उमर को मिल गया। ये बड़े नसीबों की बात है कि उन्हें उनकी मर्जी के मुताबिक तदफीन के लिए जगह मिली। बहुत शुक्रिया सलोमी आपका, आपने अपने कीमती लम्हात में से टाइम दिया। जी लिस्टेंट व्यूअर्स, अभी आपने मुख्तलिफ स्टार्स के दिल से निकले हुए जज्बात सुने। तो अभी हमारे पास मौजूद हैं, तशरीफ़ फरमा है जनाब आसम लुधियानवी साहब। आइए ज़रा इनसे हम गुफ्तगू करते हैं, देखते हैं कि ये किस लहजे में, कितने गम के आलम में हैं। चूँकि ये भी एक मज़ाक की दुनिया से वाबस्ता हमारे सरगोदा डिवीज़न का बिग स्टार है। इनसे पूछते हैं कि उमर शरीफ साहब के चले जाने के बाद इनकी कैफियत क्या है। क्या ये समझते हैं कि ये उन जैसी कॉमेडी को बढ़ा सकेंगे, उनके छोड़े हुए तासुरात या उनकी वो यादें जो हमारे दिलों में बसती हैं, क्या उन्हें कहकहों की सूरत में बखेर सकेंगे। आइए हमारे साथ मौजूद हैं आसम लुधियानवी साहब। अस्सलाम वालेकुम आसम साहब। वालेकुम अस्सलाम। मौत तो उसकी है, करे जिसका ज़माना अफसोस, यूं तो दुनिया में सभी आए हैं मरने के लिए। इनाम साहब बहुत शुक्रिया बिग चैनल के इस खूबसूरत प्रोग्राम में जो आज सिर्फ उमर शरीफ साहब के नाम है। मैं बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ कि हमारे जैसे नकारा से फनकारों को यहाँ इकट्ठा किया है और उमर शरीफ साहब के बारे में बातें करने का मौका फराहम किया है। उमर शरीफ अपनी ज़ात में एक बहुत बड़ी एकेडमी था। उसने फ़न के लिए जितना काम किया है शायद कोई और ना कर सकेगा। मुनव्वर शरीफ साहब के बाद उमर शरीफ साहब का नाम बहुत ज़्यादा लिया जाता रहा है अब तक, और मैं समझूंगा कि ये खला कभी पूरा नहीं होगा। आज उमर शरीफ हम में नहीं है, लेकिन उसके ड्रामे, उसकी यादें, उसका हंसाना वो कभी नहीं भूल पाएंगे हम लोग। और जितने भी आज पूरी दुनिया में उनका शोक मनाया जा रहा है, वो बहुत सी मजीद ऐसी यादें छोड़ के चला गया है। और अल्लाह ताला हमको जवार रहमत में जगह अता फरमाए। शेख साहब, आप इस हवाले से कोई मुख्तसर सा पैगाम देना चाहें? जी, मैं मुख्तसर सा पैगाम ये दूंगा कि जितने भी हमारे आज तक कॉमेडियन गुजरे हैं, अगर वो हमारे लिए एकेडमी का दर्जा रखते थे और उमर शरीफ खासकर मेरे आइडियल थे, तो मैंने जो भी काम किया, जो भी कुछ कर रहा हूँ, जो भी उन्हीं से सीखा मैंने, उनको मैं फॉलो करता था। तो आप भी अगर कुछ बनना चाहते हैं, कुछ करना चाहते हैं, इस फील्ड में आए हैं, तो आपको अपने ज़हन में एक आइडियल बनाना होगा। और वो कोई भी लेजेंड, आप अगर वो दुनिया में नहीं रहा तो उसकी आप पिक्चर्स देखें, उनके जो ड्रामे हैं वो देखें, उनको फॉलो करें, आपको सीखने का बहुत ज़्यादा मौका मिलेगा। बल्कि मैं बात कर रहा था कि शमा थिएटर की,
तो वहाँ इन्होंने जिक्र किया कि मेरी तारक अजीज साहब से मुलाकात हुई, तो तारक अजीज से मैंने कहा यार एक आप बहुत जुमला बोला करते हो नीलाम घर में, देखती आंखों सुनते कानों आपको तारक अजीज का सलाम। तो मैंने कहा भाई तारक अजीज तू यूं कर ले यार, कभी तू यूं बदल ले इसको, आप बदल ले, अब यूं किया कर, कहा कर दुखती आंखों बहते कानों। तो मैंने कहा ये क्या है, या तो यार अब हमारे कान पक गए हैं वो कर करके, लेकिन उन्होंने इस अंदाज में उसको बोला कि हमारी हंसी भी आई, और फिर वो मुझे ऐसे मुझे फील हुआ कि ये जो इन्हें मैं अपनी आंखों में बंद कर लूं, अपने दिल में वो जो सारी चीजें उनको मैं पिक कर रहा हूँ, सोच रहा हूँ, देख रहा हूँ कि बस ये रहें मेरे अंदर रहें और मैं भी इसी तरह काम करूं। और अल्लाह का शुक्र है, थोड़ा करते हैं बहुत करते हैं और माशाल्लाह कर रहे हैं और लोग एक जान पहचान बनी। लेकिन अगर मैं कहूं कि मैं कुछ हूं तो वो उमर शरीफ को देख के वो सारा काम। बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत पैगाम था आपका। जी अलीशा। जी मैं आखिर में नज़ीर खालिद साहब से ये चाहूँगी कि आप कोई जनाब उमर शरीफ के लिए कोई पैगाम देना जी चाहें। पैगाम क्या देना है, मैं ये अर्ज करना चाहूँगा कि उमर शरीफ जो है इसके अगर आप एक हम लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं मौत, मौत तो उनको आती है जिनका वो चैप्टर उनके साथ ही कब्र में जाते ही क्लोज हो जाए। उमर शरीफ जो है ये इनका चैप्टर जो है वो क्लोज कभी नहीं होगा। ये जब तक ये मज़ाक का पहलू है, ये शोबा है, ये चल रहा है, तो लोग उनको बतौर एक एकेडमी के और बतौर एक उस्ताद के हमेशा सामने रखेंगे। एक बात तो ये, दूसरी मुख्तसर सी बात ये है, एक क्लिप किसी दोस्त ने भेजा जिसमें देखिए छोटी सी एक बात से पता चलता है कि किसी में क्या सलाहियत है फनकार में। उसमें वो एक वकील बने हुए हैं और एक पुलिस वाले से उसकी वल्दियत सिर्फ पूछते हैं। अब वो इतना खूबसूरत क्लिप है, इतना वो हंसाने वाला है कि मैं वो 20 दफ़ा अपने दोस्तों को 2-2, 4-4 दफ़ा मुख्तलिफ ग्रुपों में मैं दोस्तों को भेज चुका हूँ और हर बंदा उसको एंजॉय करता है कि कितनी सिंपल सी बात है कि वल्दियत पूछते हैं। तो वो वल्दियत में उन्होंने ऐसे सवालात उठाए हैं कि आपका वालिद कौन था, उसने कहा फलां, उसने कहा आपको किसने बताया, मेरी माँ ने बताया, उसने कहा आपकी माँ को पता था कि वो आपको बाप है, हाँ आपको कितनी उम्र में पता चला, वो कहता बस मुझे पता चल गया ना, मैं कह रहा हूँ। वो कहता नहीं जवाब दें आप, वो कहता मुझे अपना 3 दिन बाद पता चला। उसने कहा तू बचपन से ही मतलब इतना होशियार था कि तुम्हें 3 दिन बाद पता चल गया कि अच्छा तुम्हारा बाप कहाँ बैठा था जब पहली दफा तुमने देखा, अच्छा तुम्हारा बाप तुम्हारे घर आता जाता था। ऐसे ऐसे सवालात किए कि हर सवाल पे आप हंस हंस के आप जो है लोटपोट होते हैं। तो ये फनकार की छोटे से पॉइंट पे आप देखते हैं कि इसमें क्या सलाहियत है और क्या इसमें कितना उसका दिमाग काम करता है। तो बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत खूबसूरत बात। जी तारिक अफजल साहब, मैं चाहूँगा कि अपने प्रोग्राम का पहला हिस्सा, पहली नशिस्त को ख़त्म करने से पहले आपकी राय जानी जाए कि आप उमर शरीफ की इस याद उमर शरीफ के बारे में या उनकी पर्सनल ज़ात के बारे में क्या कहेंगे। जी इनाम खान साहब, जनाब नज़ीर खालिद साहब, आसिम लुधियानवी साहब और शेख साहब ने उमर शरीफ साहब के हवाले से बड़ी यादा ताज़ा की हैं। उमर के बारे में जितना भी कहा जाए बहुत कम है, अल्फाज ही साथ छोड़ जाएंगे। लेकिन मैं एक सराइकी का एक शेर है और इसी पे अपनी बात ख़त्म करना चाहूँगा कि सदियों सदी दुखी हयाती वैन करेंदी लम्हे, सदियों सदी दुखी हयाती वैन करेंदी लम्हे, ता किधरे जा मर्द से आना कुदरत कुखो चमे। बहुत अच्छे। जी लिसनर एंड व्यूअर्स, आप देख रहे हैं बिग न्यूज़ का बिग शो ज़रा हटके। आज ज़रा बच के नहीं, क्योंकि आज की ये कैफियत, आज के ये दुख भरे लम्हात वाकई ज़रा हटके हैं। क्या ख्याल है अलीशा? लेते हैं एक छोटी सी ब्रेक और ब्रेक के बाद फिर आएंगे हवा बन के। जाइएगा नहीं कहीं, हमारे साथ रहिए। अस्सलाम वालेकुम, मैं शीबा भट्ट बिग न्यूज़ HD सरगोदा के लिए यहाँ पर मौजूद हूँ उमर शरीफ साहब की कब्र मुबारक के पास, जो बाबा अब्दुल्ला शाह गाजी रहमतुल्लाह के पहलू में है। और इनाम खान साहब अल्लाह आपको सलामत रखे, आपके लिए, आप सरगोदा की शाहीनों के लिए और बिग न्यूज़ HD के लिए मैं यहाँ पर मौजूद हूँ। आइए आपको मैं इनका दिखाऊँ।